एक मर्तबा एक यहूदी शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आया और कहने लगा कि ए जनाब अली, मैं आपसे कुछ सवालात करना चाहता हूँ। मेरा सवालात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, जन्नात और शैतान के बारे में कुछ सवालात करना चाहता हूँ। तो हज़रत अली ने फरमाया कि ए बंदा खुदा, बेशक तुम मुझसे जो सवाल करना चाहते हो बेशक करो। तो वो शख्स कहने लगा कि ए जनाब अली, मेरा पहला सवाल ये है कि इस दुनिया में पहला काफिर कौन था? अब मुझे इस काफिर का नाम बताए। मेरा दूसरा सवाल ये है कि आसमानों में शैतान का नाम क्या था? अब मुझे वो नाम बताएं। मेरा तीसरा सवाल ये है कि जिस तरह हम इंसानों की शुरुआत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई थी, क्या इसी तरह मखलूक़ात जन्नात की शुरुआत भी एक जिन से हुई थी? अगर किसी एक जिन से हुई थी तो अब मुझे इस जिन का नाम बताए। मेरा चौथा सवाल ये है कि जिस तरह अल्लाह ताला ने इंसानों के हिदायत और रहनुमाई के लिए हम इंसानों में नबी और पैगंबरों को भेजा था, तो क्या इसी तरह अल्लाह ताला ने मखलूक़ात जन्नात के हिदायत और रहनुमाई के लिए जन्नात की तरफ अपनी किसी नबी या पैगंबर भेजा था या फिर नहीं? मेरा पांचवा सवाल ये है कि जब जन्नत में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से एक बोल की वजह से अल्लाह की नाफरमानी हुई, तो उस नाफरमानी के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम रो रो कर अल्लाह से किस कदर माफ़ी मांगते रहे थे। मुझे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रोने और माफ़ी मांगने के कैफियत के बारे में बताएं। इसी तरह मेरा छठा सवाल ये है कि जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाल कर इस ज़मीन पर उतारा था, तो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इस ज़मीन के किस हिस्से पर उतारा था? आप मुझे ज़मीन के उस हिस्से का नाम बताएं। मेरा सातवां सवाल ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इस ज़मीन पर कितने साल अपनी ज़िंदगी गुजारी थी? आप मुझे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र के बारे में बताएं। मेरा आठवां सवाल ये है कि आखिर जन्नती लोग जन्नत में जाने के बाद जन्नती लोग किस ज़बान में बात करेंगे? आप मुझे जन्नती लोगों के ज़बान के बारे में बताएं। और इसी तरह मेरा नवा सवाल ये है कि आखिरकार दोज़खी लोग दोज़ख में जाएंगे, तो दोज़खी लोग आपस में किस ज़बान में बात किया करेंगे? आप मुझे उस ज़बान के बारे में भी बताएं। दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जवाबात सुनने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करो। इंशाअल्लाह आपको इसी तरह वीडियोस मिलता रहेगा। ये पार्ट 1 है। दूसरे पार्ट देखने और सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हज़रत अली ने जवाब दिया कि ये बंदे खुदा, तुम्हारा पहला सवाल ये था कि इस सारे कायनात में पहला काफिर कौन था? तो ए बंदा खुदा, सबसे पहले तो फिर जान लो कि काफिर वो होता है जो अल्लाह के किसी हुक्म का इनकार करे। लिहाजा इस सारे कायनात में सबसे पहले अल्लाह के हुक्म का इनकार करने वाला शैतान था, क्योंकि जब अल्लाह ने शैतान को ये हुक्म दिया कि वो आदम को सजदा करें, तो शैतान तकब्बुर में आकर अल्लाह के हुक्म का इनकार किया। जैसे ही शैतान ने अल्लाह के हुक्म का इनकार कर दिया, उसी वक्त ही शैतान सारे कायनात में सबसे पहले काफिर बन गया था। लिहाजा जान लो, ये बंदा खुदा के सारे कायनात में सबसे पहले काफिर शैतान है। इसी तरह तुम्हारा दूसरा सवाल ये है कि आसमानों में शैतान का नाम क्या था? तो फिर जान लो, ये बंदा खुदा आसमानों में फरिश्ते शैतान को हारिस के नाम से पुकारते थे। जब शैतान ने अल्लाह के हुक्म को मानने से इनकार किया और आदम को सजदा ना किया, तो उसी वक्त शैतान का नाम इब्लीस हो गया। और फिर जब उसने हज़रत आदम को भटकाकर आदम से अल्लाह की नाफरमानी कराई, तो फिर उस वक्त इसका नाम शैतान हो गया था। इसी तरह तुम्हारा तीसरा सवाल ये था कि जिस तरह हम इंसानों के शुरुआत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई थी, तो क्या इसी तरह मखलूक़ात जिन्नात की शुरुआत भी किया किसी एक जिन सी हुई थी? तो जान लो ए बंदे खुदा की मखलूक़ात जिन्नात की शुरुआत भी एक जिन सी हुई थी, और उस पहले जिन का नाम शुमान था, और अल्लाह ने उस पहले जिन शुमान को भड़कती हुई आग की एक शोले से पैदा किया था। इसी तरह तुम्हारा चौथा सवाल ये है
کہ کیا جنات کی طرف بھی اللہ تعالیٰ نے کسی نبی یا پیغمبر کو بھیجا تھا یا نہیں، کہ بندہ خدا اللہ تعالیٰ نے مخلوقات جنات کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے نبیوں اور پیغمبروں کو بھیجا تھا، اور جناتوں کی طرف بھیجے گئے ان نبیوں میں سے ایک نبی کا نام حضرت یوسف تھا۔ جب یوسف نے جناتوں کو اللہ کی دین کی طرف دعوت دینا شروع کی تو دوسرے کافر جنات نے حضرت یوسف کو قتل کر دیا۔ دوستو، یہاں پر یہ بات یاد رہے کہ یہ حضرت یوسف علیہ السلام جو ہم انسانوں کی طرف بھیجے گئے تھے وہ حضرت یوسف نہیں ہیں، بلکہ یہ یوسف نبی بذات خود ایک جن تھا۔ اور یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے مخلوقات جنات کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے بھی جن نبیوں اور پیغمبروں کو بھیجا تھا وہ نبی اور پیغمبر بذات خود ایک جن تھے۔ اسی طرح اے بندہ خدا، تمہارا پانچواں سوال یہ ہے کہ جب جنت میں حضرت آدم علیہ السلام سے اللہ کی نافرمانی ہوئی تو اس نافرمانی کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کس طرح رو رو کر معافی مانگتے رہے تھے؟ جان لو اے بندہ خدا، حضرت آدم علیہ السلام جنت میں 100 سال تک رو رو کر معافی مانگتے رہے تھے، اور حضرت آدم علیہ السلام جنت میں اس قدر رو رہے تھے، آپ کی ایک آنکھ سے اتنے آنسو نکلے کہ جتنا پانی دریائے دجلہ میں موجود ہے، اور دوسرے آنکھ سے اتنے آنسو نکلے کہ اس وقت جتنا پانی دریا ہے فرات میں موجود ہے۔ اسی طرح تمہارا چھٹا سوال یہ تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکال کر اس زمین پر اتارا تھا، تو اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اس زمین کے کس حصے کی طرف اتارا تھا؟ جان لو کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو وادی سرندید میں اتارا تھا، جو موجودہ وقت میں سری لنکا میں موجود ہے، اور آج بھی حضرت آدم علیہ السلام کا قدم کی نشان موجود ہیں۔ یاد رہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اس زمین پر اتارا تھا اس وقت سری لنکا زمین ہندوستان کا ایک حصہ تھا۔ اسی طرح تمہارا ساتواں سوال یہ تھا کہ اس زمین پر حضرت آدم علیہ السلام نے کتنے سال تک اپنی زندگی گزاری تھی؟ تو پھر جان لو یہ بندہ خدا اللہ کے نبی حضرت آدم علیہ السلام اس زمین پر 930 سال تک اپنی زندگی گزاری تھی۔ اسی طرح تمہارا 8واں سوال یہ تھا کہ آخر کار جنتی لوگ جنت میں جانے کے بعد کس زبان میں بات کریں گے؟ جان لو یہ بندہ خدا جنت میں جنتی لوگ عربی زبان میں بات کیا کریں گے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام قرآن مجید کو عربی زبان میں نازل فرمایا ہے، اور پھر عربی زبان میں لکھے جانے والے کتاب قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے۔ تمہارا آخری سوال یہ تھا کہ آخر کار دوزخی لوگ دوزخ میں کس زبان میں بات کیا کریں گے؟ تو حضرت علی نے جواب دیا کہ دوزخی لوگ دوزخ میں آگ کے پوجا کرنے والے مجوسیوں کی زبان میں بات کیا کریں گے، اور دوزخی لوگ دوزخ میں اللہ سے مسلسل رو رو کر معافی مانگیں گے، لیکن افسوس معافی مانگنے کے بعد بھی اللہ انہیں معاف نہیں کرے گا۔